उम्र भर के ड्रॉप आउट बच्चे जी, जो कभी मदरसे में थे और छोड़ दिए, जी, स्कूल में थे छोड़ दिए, या ऐसे बच्चे जो कभी मदरसा या स्कूल गए नहीं और फारग घूम फिर रहे हैं, या माँ बाप मायूस हो गए हैं, साल 2 साल से बच्चा फेल हो रहा है। ऐसे बच्चों के लिए हमारे पास बहुत ही खुसूसी प्रोग्राम है। जी, हम उनको 7th 8th 9th की एज के बच्चों को लेते हैं AICU एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट में। उनकी मैथ्स और लैंग्वेजेस, रियाजी और ज़ुबानों को ठीक करते हैं। उलमा इकराम से भी हम रिक्वेस्ट कर रहे थे, गुफ्तगू कर रहे थे। जी, हम हिफ्ज़ुल कुरान प्लस, मदरसा प्लस प्रोग्राम वगैरह चला रहे थे। तो मौलाना अरशद मदनी साहब के साथ बैठे थे, तो मौलाना बता रहे कि आप स्कूल ड्रॉप आउट बच्चों के लिए काम कर रहे हैं, उनको ज़रूरी दीनी तालीम देंगे। जी, ज़रूरी दीनी तालीम जिसको उलमा इकराम मानते हैं, हम जानते हैं, जी, वो तालीम देंगे। उनको एक तर्ज ज़िंदगी देंगे, उनकी तरबियत करेंगे, उनको एक माहौल देंगे, और साथ में NIOS के ज़रिए 10th पास कराएंगे। जो शुबुह शुबहात अंदेशे जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और मदरसे डेवलप हो जाएंगे, और हमारी मिल्लत का एक एक बच्चा संवर जाएगा। और इसको उलमा इकराम बहुत पसंद करे हैं, और अब हम इसको फैलाना चाहते हैं। शाहीन ग्रुप .org पर और मदरसा प्लस .org पर इसकी तफसीलात हासिल कर सकते हैं, जा सकता है। हम टीचर की ट्रेनिंग देंगे, टीचर से सिलेक्शन करेंगे, सारा सालाना रहनुमाई, डे टू डे रहनुमाई हमारी तरफ से करेंगे। अंग्रेजी इंग्लिश को ठीक पढ़ाते हैं, पूरा मल्टीपल चॉइस की तरह, जैसे नीट के क्वेश्चन होते हैं ना, जी, डेप्थ के साथ, तफसीलात के साथ उनको 1 साल में तैयार करते हैं। और वो बच्चे 11th में पहले दिन बैठ के समझने और नीट की प्रैक्टिस, JEE की प्रैक्टिस, या किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की को समझने और इसकी डे 1 से फॉलो करने के अहल बन जाते हैं। हम हुस्न बहारे नाज़ा हैं, ये बज़्म बहारों की वादी, फूलों का महकता गुलशन है, ये फिक्र नजर का सर चश्मा, ये हुस्न अमल का मस्कन है, ये चरख़ बरी का शाही है, ये ताबे शिहाबे अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे ख़ास शो ख़ास मुलाकात में आपका इस्तक़बाल है। अभी हमारे साथ एक जानी मानी हस्ती जनाब डॉक्टर अब्दुल क़दीर साहब मौजूद हैं। आप वाकिफ़ होंगे, आप जानते होंगे, इनसे कुछ सवालात हैं जिन पर बात करेंगे, और ये सवाल, ये जवाब, ये बातें आपके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद हैं। AICU है आपके यहाँ, ड्रॉप आउट्स के लिए क्या प्रोग्राम है आपके यहाँ? ड्रॉप आउट, देखिए, मुल्क भर के ड्रॉप आउट बच्चे जी, जो कभी मदरसे में थे और छोड़ दिए, जी, स्कूल में थे छोड़ दिए, या ऐसे बच्चे जो कभी मदरसा या स्कूल गए नहीं और फारग घूम फिर रहे हैं, या माँ बाप मायूस हो गए हैं, साल 2 साल से बच्चा फेल हो रहा है। ऐसे बच्चों के लिए हमारे पास बहुत ही खुसूसी प्रोग्राम है। जी, हम उनको 7th 8th 9th की एज के बच्चों को लेते हैं AICU एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट में। उनकी मैथ्स और लैंग्वेजेस, रियाजी और ज़ुबानों को ठीक करते हैं। एक टीचर और 6 बच्चे होते हैं, और उनको 2.5 महीने, ज़्यादा से ज़्यादा 3 महीने में उनकी एज के हिसाब से उनकी क्लास में शिफ्ट कर देते हैं, और ये बच्चे सक्सेसफुल हो रहे हैं। इनमें वो सब्जेक्ट की लैंग्वेज की कमज़ोरी और मैथ्स की कमज़ोरी ख़त्म होती है, तो एक शौक़ बढ़ता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, और उनका ज़ाहिर है इंटरेस्ट बढ़ता है, और वो दिलचस्पी लेते हैं। ये मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस की कमज़ोरी की वजह से बच्चे ड्रॉप आउट होते हैं। लोग बोलते हैं कि गुर्बत की वजह से होते हैं, बात गलत है। सब्जेक्ट की कमज़ोरी की वजह से ड्रॉप आउट होते हैं। तो हम ऐसे बच्चों के लिए इंतज़ाम करें। पूरे मुल्क भर से बच्चे बीदर आते हैं, शाहीन में आते हैं, और उनको AICU के ज़रिए हम इनको कर रहे हैं। उलमा इकराम से भी हम रिक्वेस्ट कर रहे थे, गुफ्तगू कर रहे थे। जी, हम हिफ्ज़ुल कुरान प्लस, मदरसा प्लस प्रोग्राम वगैरह चला रहे थे। तो मौलाना अरशद मदनी साहब के साथ बैठे थे, तो मौलाना बता रहे कि आप स्कूल ड्रॉप आउट बच्चों के लिए काम कर रहे हैं, मदरसे के बच्चों के लिए काम कर रहे हैं। ऐसे बच्चों के लिए कुछ सोचिए जो स्कूल भी नहीं गए और मदरसा भी नहीं गए। तो मौलाना के मशवरे से हम एक खुसूसी प्रोग्राम बनाए हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह इंडिया भर के 5-10 सेंटर उसके शुरू हो गए हैं, मज़ीद उसको बढ़ाना है, और उस प्रोग्राम का नाम रखे हैं दीनियात प्लस। दीनियात प्लस। ऐसे बच्चे स्कूल छोड़ दिए, 12 साल के ऊपर की उम्र के हैं,
کبھی اسکول نہیں گئے یا اسکول چھوڑ دیے, مدرسہ چھوڑ دیے, ان کو لے کر ہم بڑے مدرسے جہاں پہ گنجائش ہے, جگہ ہے, جی وہاں رکھ کر ان کو ضروری دینی تعلیم دیں گے. جی ضروری دینی تعلیم جس کو علماء کرام مانتے ہیں, ہم جانتے ہیں, جی وہ تعلیم دیں گے. ان کو ایک طرز زندگی دیں گے, ان کی تربیت کریں گے, ان کو ایک ماحول دیں گے, اور ساتھ میں NIOS کے ذریعے 10 پاس کریں گے. جی اس کا نام رکھے ہیں دینیات پلس. ہمارا ماننا ہے, اور وہاں پر ان کو حافظ نہیں بنایا جائے گا, جی عالم نہیں بنایا جائے گا, کیونکہ حافظ بنانا فرض کفایہ ہے, عالم بنانا فرض کفایہ ہے. لیکن یہ ضروری دینی تعلیم جو بچوں کو دینا ہے وہاں پر, وہ تو فرض عین ہے. یعنی فرض عین کے شعبے بڑے مدرسوں میں شروع ہو جائیں. اگر یہ ہو جائے تو ہمارے ملک میں کوئی ڈراپو بچہ باقی نہیں رہے گا, اور سب کی تربیت بھی ہوگی, مدرسے کی پاک و صاف ماحول میں رہے گا, اور مدرسے ہرے بھرے ہو جائیں گے. مدرسے کا تعاون, عوامی تعاون بڑھ جائے گا, اور جو شکوک و شبہات, اندیشے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, اور مدرسے ڈیولپ ہو جائیں گے, اور ہماری ملت کا ایک ایک بچہ سنور جائے گا. اور اس کو علماء کرام بہت پسند کرے ہیں, اور اب ہم اس کو پھیلانا چاہتے ہیں. shaheen.org پر اور مدرسہ پلس .org پر اس کی تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں. ابھی ملک بھر میں تقریباً ہمارے 15 فل ٹائم کوآرڈینیٹرز ان پروگرامز کے لیے ہیں. مدرسے سے ریلیٹڈ بچوں کے لیے دین اسلامی تعلیم کے امتزاج کے لیے جو کام کر رہے ہیں, وہ ان سے کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے. ہم ٹیچر کی ٹریننگ دیں گے, ٹیچر سلیکشن کریں گے, سارا سالانہ رہنمائی, ڈے ٹو ڈے رہنمائی ہماری طرف سے کریں گے. اور جو بھی مدرسے کے ذمہ دار ہیں جی اس پہ ہم سے ربط پیدا کر سکتے ہیں. ایک اور پروگرام ایسے ہی بچوں کے لیے ہم بنائے ہیں, جی اس کا نام ہے Pre+2 فاؤنڈیشن. جی یعنی کچھ بچے جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں 10th شارٹ کٹ میں پاس ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ہو جاتے ہیں, اور 10th میں فیل ہیں. جی 10th پاس کمزوریوں کے ساتھ 10th پاس, اور 10th فیل بچوں کے لیے خاص پروگرام بنائے ہیں, جس کا پہلا بیچ ماشاءاللہ نکل گیا ہے. اس میں ہم بچوں کو 11th میں ایڈمیشن نہیں لیتے, بلکہ ان کو 11th کے لیے تیار کرتے ہیں. پہلے تو ان کو AICU کے ذریعے ان کی میتھمیٹکس اور لینگویج کو امپروو کرتے ہیں. پھر 6th 7th 8th 9th 10th کی میتھس, سائنس اور انگریزی, انگلش کو ٹھیک پڑھاتے ہیں پورا, ملٹیپل چوائس کی طرح, جیسے نیٹ کے کوشچن ہوتے ہیں نا, جی ڈیپتھ کے ساتھ, تفصیلات کے ساتھ ان کو 1 سال میں تیار کرتے ہیں. اور وہ بچے 11th میں پہلے دن بیٹھ کے سمجھنے, اور نیٹ کی پریکٹس, JEE کی پریکٹس, یا کسی اور کمپیٹیٹیو ایگزام کی کو سمجھنے, اور اس کی Day 1 سے فالو کرنے کے اہل بن جاتے ہیں. اور یہ بچے 2 سال میں کمپیٹیٹیو ایگزام کو فیس کر سکتے ہیں. عام طور پہ جو UP بہار میں, خاص طور پہ نارتھ انڈیا میں جو ماحول ہے, وہ 11th اور 12th کو یہ فاؤنڈیشن بولتا ہے, اسکولنگ بولتے ہیں. ایک عجیب مزاج بنا ہوا ہے. اسکول بھی یہی بولتا ہے, پیرنٹ بھی یہ بولتے ہیں, ماحول بھی یہی بولتا ہے. ابھی فاؤنڈیشن میں ہے, ابھی اسکولنگ میں ہے, پوری لاپرواہی کرتے ہیں, سب مل کے لاپرواہی کرتے ہیں. بچے اسٹوڈنٹ بھی خود لاپرواہی کرتے ہیں, اور بعد میں جب 12th پاس کر لیتے ہیں, جب پریپریشن کے نام پہ محنت کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, اور فرسٹ ڈراپ, سیکنڈ ڈراپ, تھرڈ ڈراپ بولتے ہیں. یہ غلط فارمولا ہے. 11th میں Day 1 سے سخت محنت کرنا چاہیے, سخت محنت کر کے 11th 12th میں ہی نیٹ کی تیاری ہو جانا چاہیے. ارے پاس کرنے کے لیے تھوڑی پڑھتے ہیں, انسٹیٹیوشن پاس کرنے کے لیے تھوڑی ہیں, نالج بڑھانے کے لیے ہیں. بچے کو سبجیکٹ میں ڈیپتھ کے ساتھ سمجھنے کے لیے انسٹیٹیوشن ہوتے ہیں. تو یہ 11th کے Day 1 سے ہی پڑھنے کا ایک ماحول بنے. اب اس کی مثال میں ایسا دیتا ہوں کہ کسی بچے کو اولمپک میں دوڑنا ہے, تو پہلے 2 سال اس کو بول رہے ہیں کہ بیٹا تم پلنگ پہ رہو, یہی کھانا آنا ملے گا, آرام کرتے رہو. اور 2 سال کے بعد بول رہے ہیں اترو اور آپ کو پریکٹس کرنا. یہ تو بچے کے ساتھ ظلم ہے, زیادتی ہے, اور یہ زیادتی ملک بھر میں ہو رہی ہے. یہ اسکولنگ اور فاؤنڈیشن بول کر 10th کے بعد Day 1 سے کمپٹیشن کے لیے بچے تیار ہو جائیں. ہم یہ میسج دے رہے ہیں, اور ڈراپ آؤٹ کے لیے راستے کھلے ہوئے ہیں, اور اس کانسیپٹ کو انڈیا بھر میں عام کرنا چاہتے ہیں.